रहीम। आज एक ऐसी मर्ज के बारे में आपको बताऊंगा कि लोगों को पता ही नहीं चलता, और फिर जब पता चलता है तो बहुत देर हो चुकी होती है। तो उस वक्त फिर उसका इलाज सिर्फ और सिर्फ ऑपरेशन होता है। तो लिहाजा अब हम बात कर रहे हैं ब्रेन ट्यूमर की। उर्दू और पंजाबी में डायरेक्ट इसको दिमाग की रसौली कहेंगे कि दिमाग के अंदर एक ऐसी रसौली बन जाती है जो अपनी जड़ें बहुत मजबूत कर लेती है। आज मैं उनकी अलामात बताऊंगा और उसका इलाज और उससे बचने के तरीके। और अगर आपको वो अलामात हैं तो आपने फौरी दिमाग के डॉक्टर के पास जाना है। सबसे पहले ये तस्दीक करवानी है कि कहीं आपको ब्रेन ट्यूमर तो नहीं, क्योंकि इसकी इब्तदाई स्टेज में अगर आप ये मर्ज पकड़ लें तो आप इस ऑपरेशन से बच सकते हैं, इसका इलाज हो सकता है। लेकिन अगर ये ट्यूमर जो है ये अपना कद काट बहुत इसका बड़ा हो जाए और इसका जो साइज है वो बढ़ जाए, तो फिर ये दवाइयों से काबू आने वाला नहीं है और इसका इलाज इंतहाई मुश्किल हो जाता है। तो इसके जो होने की वजूहात हैं, पहले वो सुन लें आप। सबसे पहली वजह जो है वो फैमिली प्रॉब्लम हो सकती है। फैमिली की तरफ से आया हुआ एक तोहफा हो सकता है कि अगर आपकी फैमिली में ब्रेन ट्यूमर पीछे किसी को रहा हो या रहता हो, फैमिली के कुछ मेंबरान को, आपके वालिद को, वालदा को, तो चाचा को, ताया को, तो इस तरह फैमिली से भी ये कन्वर्ट होता है आपके अंदर। तो पहली वजह ये है। दूसरी ये है कि कोई शख्स रेगुलर ड्रग इस्तेमाल, दवाइयाँ इस्तेमाल कर रहा है और वो रेगुलर कर रहा है बहुत अरसे से, तो उसके अंदर भी ब्रेन ट्यूमर होने की ये अलामत आ सकती है अगर कोई दवाइयाँ बड़े अरसे से खा रहा है। तीसरा, स्ट्रेस। कोई शख्स स्ट्रेस बहुत बेतहाशा लेता है, परेशान रहता है और दिमाग को हर वक्त दबाव में रखता है, डिप्रेशन में रहता है, और उसके दिमाग में भी ब्रेन ट्यूमर की अलामत आ सकती हैं। ये वजूहात बता रहा हूँ जिनकी वजह से ये हो सकता है। और औरतों में ज़्यादातर ये हार्मोनल प्रॉब्लम की जो मेडिसिन खाती हैं उसकी वजह से हो सकता है। तो दूसरा, ये प्रेगनेंसी की मेडिसिन बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करती हैं, हमल गिराने की, हमल ठहराने की, अल्लाह जाने क्या क्या। तो इस सूरत में भी ये ब्रेन ट्यूमर हो सकता है। तो ये ज़रूरी नहीं है कि इन वजूहात की वजह से लाजमी होना है, लेकिन ये वजूहात भी बन सकती हैं। अब इसकी अलामात क्या हैं? पहली अलामत ये है कि मरीज को मिर्गी वाली अलामत हो सकती हैं। मिर्गी का मरीज भी बेहोश हो जाता है, थोड़ा सा उसके साथ किसी का झगड़ा हो जाए तो यकदम बेहोशी की हालत में चला जाता है। अब उसकी अलामत क्या है? वो आपकी सारी बातें सुन रहा होता है लेकिन वो बोल नहीं सकता। वो आपको देख भी रहा होता है लेकिन वो बोल नहीं सकता। तो वो मिर्गी की हालत में होता है, यानी उसका बेहोश हो जाना और आपको सुनते रहना। तो ये अलामत है पहली, उसका बेहोश हो जाना। ये मिर्गी की एक मर्ज भी होती है, लेकिन उस मर्ज का दिमाग से ही ताल्लुक होता है। तो अगर किसी को ब्रेन ट्यूमर हो जाए तो उसकी ये अलामत ज़ाहिर हो सकती है। ज़रूरी नहीं कि ये हो, लेकिन ऐसा हो सकता है। दूसरी अलामत, उसके सर में दर्द वक्फे वक्फे से भी हो सकता है और मुसलसल भी रह सकता है। यानी वो सर दर्द की दवाइयाँ ले रहा है, सर दर्द हट नहीं रहा, उसको गैस का प्रॉब्लम भी नहीं है, गैस की वजह से भी नहीं है, तो इसके बावजूद सर दर्द नहीं हट रहा, तो फिर 100% उसको दिमाग के डॉक्टर के पास जाना चाहिए और चेक करना चाहिए कहीं ब्रेन ट्यूमर तो नहीं है। तो सर दर्द हो सकता है। उल्टी होना, उल्टी आ सकती है इसमें, बगैर कोई और वजूहात ना हो, बगैर किसी वजह के उल्टी आना, ये इसकी एक अलामत हो सकती है। चलने फिरने में दुश्वारी होना,
چلتے پھرتے ہوئے بوجھل سا محسوس ہونا، چلتے پھرتے دشواری ہونا، ایم ہی بغیر کسی وجہ سے، تو اپنے آپ کو بوجھل سا محسوس کرنا، یہ بھی علامت ہو سکتی ہے۔ ایک سائیڈ کا حصہ کام نہ کرنا، یعنی یہ سائیڈ آپ لگا لیں کہ کبھی سو گئی، کبھی جناب ایک سائیڈ کا حصہ آپ کو ایسے لگ رہا ہے جیسے کام نہیں کر رہا، پھر ٹھیک ہو جاتا ہے، کبھی سن ہو جاتا ہے، کبھی ٹھیک ہو جاتا ہے، کبھی ایسی کوئی علامات چل رہی ہیں مسلسل۔ دیکھیے ایک بیماری ہوتی ہے کہ وہ آتی ہے اور چلی جاتی ہے، ایک کرونک بیماری بن جاتی ہے، مسلسل وہ آپ کو تنگ کر رہی ہے، تو پھر آپ کا بنتا ہے کہ دماغ کے ڈاکٹر کے پاس جانا۔ تو بے ہوش ہو جانا میں نے آپ کو بتا دیا ہے، ہاتھ پاؤں کا ایک سائیڈ کا سن ہونا، تو کام کم کرنا، ان حصوں کا کام، بس یہ سن بھی نہیں ہوئے اور کچھ بھی نہیں ہوا، لیکن یہ کام کم کر رہے ہیں۔ ایک حصہ آپ اکثر مریضوں میں دیکھ رہے ہوں گے کہ وہ کہتا ہے یار میری ایک ٹانگ جو ہے نا یہ اتنی ایکٹیو نہیں ہے، یا ایک ہاتھ اتنا ایکٹیو نہیں ہے، تو ایک حصے کا کام کم رکھنا، تو یا اس ایک حصے میں درد ہونا، یہ بھی ایک علامت ہے۔ تو یہ جو میں نے چند علامات بتائی ہیں یہ اس کی ابتدائی سٹیج کی ہوتی ہیں۔ اگر اس سٹیج کو بہت لمبا کر دیا جائے تو پھر ٹیومر کی جو سائز ہوتا ہے وہ بڑھتا جاتا ہے، جب وہ بڑا ہو جاتا ہے تو پھر اس کا علاج آپ کو بتایا ہے کہ بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ تو آپ نے اس کو ابتدائی جو بھی مرض ہے اس کو ابتدائی سٹیج پہ پکڑنا ہوتا ہے۔ اب اس کو پکڑنے کے لیے جو طریقہ کار ہے وہ ایم آر آئی سے اس کا پتہ چلتا ہے کہ یہ دماغ کے کس حصے میں ہے۔ دیکھیے دماغ تو ایک وہ پورا آپ نے دیکھا ہے اخروٹ کی طرح بنا ہوتا ہے، تو کس حصے میں ہے یہ پتہ کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ جب ڈاکٹر آپریشن کرتا ہے تو وہ حصے کو لازمی دیکھتا ہے کہ اس حصے میں اگر ہم آپریشن کریں گے تو اس کے کسی اور حصے کو ٹچ کرنے سے ایسا تو نہیں اس کی یادداشت چلی جائے یا اس کے اور فنکشن متاثر ہوں دماغ کے۔ تو یہ پھر وہ ایم آر آئی کرتا ہے، اس سے اس کا فنکشنل ایریا کو، کس فنکشنل ایریا کو یہ افیکٹ کر رہا ہے یہ چیک کرتا ہے، اور پھر انٹرا آپریٹر ایم آر آئی، انٹرا آپریٹر ایم آر آئی کے ذریعے وہ یہ دیکھتا ہے کہ ہم آپریشن کس احتیاط سے کرنا ہے، اس کو یعنی ایسا بھی آپریشن ہے جس میں مریض سے باتیں کرتے ہوئے آپریشن ہوتا ہے کہ اس کو بے ہوش نہیں کیا جاتا، کچھ اس کا حصہ سن کیا جاتا ہے لیکن وہ باتیں کر رہا ہوتا ہے، تو اس سے باتیں کرتے ہوئے بھی آپریشن ہوتا ہے۔ تو لہٰذا یہ جو انٹرا آپریٹر ایم آر آئی ہے اس کے ذریعے ڈاکٹر کو یہ پتہ چلانا ہوتا ہے کہ یہ جو ٹیومر ہے ہم اس کا آپریشن کرتے وقت کن کن احتیاطوں کو مد نظر رکھنا ہے تاکہ آپریشن 100% کامیاب ہو جائے۔ ایسا نہ ہو کہ ایک ٹیومر نکالتے دماغ کا کچھ دوسرا حصہ، آپ نے دیکھا ہوگا دماغ کا آپریشن ہونے کے بعد کئی مریضوں میں بہت سی علامات آ جاتی ہیں، وہ یہی وجہ ہوتی ہے کہ ان کا ایک حصہ تو ٹھیک ہوا، دوسرا حصہ ڈیمیج ہو گیا۔ تو لہٰذا آپ نے ان آپریشن کی طرف ضرور جانا ہے۔ میں آپ کو مشورہ دیتا ہوں کہ خدا را اگر یہ جو میں نے علامات بتائی اگر آپ میں ظاہر ہوں تو آپ فوری دماغ کے ڈاکٹر کے پاس جائیے، اور سب سے پہلے یہ کنفرم کیجئے کہ آپ کو برین ٹیومر تو نہیں ہے، اگر نہیں ہے تو اللہ کا شکر ادا کیجئے، پھر اپنی علامات کا علاج بے فکر ہو کے کیجئے۔ تو فکر مند ہونے کی یہ جو پہلے آپ جو ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں اور اس سے کوئی مشورہ کرتے ہیں یہ آپ کے فائدے میں ہوتا ہے، بہت فائدے میں ہوتا ہے۔ وہ گردے یکدم فیل ہو جائیں اس سے پہلے لوگ ٹیسٹ ہی نہیں کرواتے اپنے گردوں کا، تو پھر وہ یکدم فیل ہوتے ہیں تو پھر وہ کیا فائدہ، پھر تو موت کو گلے لگانے والی بات ہے۔ تو یہ برین ٹیومر بھی موت کا سبب بن سکتا ہے۔